अस्सलामु अलैकुम। ड्राई स्पीकिंग यूट्यूब चैनल के तमाम नाजरीन को सलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, आज आपका अजीज़ मुज़म्मिल दोबारा फिर से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ है। तो दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है माशाल्लाह जो हमारे मुसलमान बहन भाई उनके ऊपर, और जो इस टॉपिक के सदर है ना, वो इतने अजीज़ है और मैं उनका इतना बड़ा फ़ैन हूँ कि जब इस्लाम के मामले में कोई भी पॉइंट उठता है ना, इस्लाम पर कोई भी तलवार उठती है, इस्लाम पर कोई भी पॉइंट उठता है, तो सबसे पहले उठता है तैयब अर्दगान। तैयब अर्दगान एक अजीम ऐसी शख्सियत हैं जो कि इस्लाम के हवाले से अल्लाह पाक ने उनको इतनी रिस्पेक्ट, इतनी इज़्ज़त दी हुई है वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में, इस्लामिक वर्ल्ड में उनको इतनी रिस्पेक्ट दी है। जब भी इस्लाम पर कोई उंगल उठा कर देखता है तो वो उनकी उंगल नोच डालते हैं। मैं बात कर रहा हूँ अजीम शख्सियत की, तैयब अर्दगान, जो कि तुर्की के सदर हैं। माशाल्लाह मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और मैं चाहता हूँ कि वो फेमस भी हो, मतलब कि फ़ेमस तो हैं पूरी दुनिया में। जब भी कोई इस्लाम के ऊपर कोई उंगल उठाता है ना, तो तैयब अर्दगान ऐसे शेर की तरह उठते हैं, वो सब उंगलें काट डालते हैं। दोस्तों, मैं प्ले कर रहा हूँ, टॉपिक है तैयब अर्दगान का। तुर्की सदर रजब तैयब अर्दगान ने कहा। चलो ठीक है, वीडियोस को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा लंबी ना हो जाए। तुर्की सदर रजब तैयब अर्दगान ने कहा है कि तुर्की इसराइल के फ़लस्तीन पर वहशाना हमलों के बाद ख़त्े में अमन के लिए कोई भी ज़िम्मेदारी अदा करने के लिए तैयार है। कोई भी मसला मसाइल होवे, वाद गाले भाई, तुर्की एक माशाल्लाह बहुत अजीम शख्सियत है, बहुत पावरफुल मुल्क है। कोई भी इस्लाम ते कोई उंगल उठांदा, सब तो पहले नारा उठता है तुर्की तैयब अर्दगान रजब दा, सब तो पहले वो गल करदा है। बकाया सानू तो इसलिए पाकिस्तानी बैठे रहने हैं ना, साढ़े तो हुक्मरान ही माशाल्लाह इन्हें पाएगा नहीं गंदे। हाँ, तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान ने फ़लस्तीन के मामले में बैनुल अक़वामी बरादरी की बेहसी पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि इसराइल दहशतगर्द रियासत ने इंसानियत की तमाम हदें अबूर कर ली हैं, इंसानियत की तमाम हदें पार कर दी। ऐसा बेशर्म बेहया मुल्क बन गया। ये एक नाम मुल्क जो इसको पूरी दुनिया में नाम मंजूर मुल्क समझते हैं, इसने एक ऐसा पॉइंट उठाया जो कि बहुत ख़तरनाक और इस पर इनको नस्तो नाबूद कर देने वाला है। इसराइल को इंसानियत की तमाम हदें पार कर दी हैं, इन्होंने मुसलमानों पर जुल्म किया। अरे भाई, ये मुझे बताओ कि फ़लस्तीनियों ने आपका बिगाड़ा क्या है? पता नहीं ये पूरी दुनिया मुसलमानों से डरती क्यों है, मुसलमानों से इनको दुश्मनी क्यों है? अमेरिका, अफ्रीका, कनाडा, यूरोप और ऐसे भी जो ममालिक हैं, घटिया तेर ममालिक हैं, काफिरीन ममालिक हैं, इंडिया और ऐसे ममालिक, अमेरिका जैसे ममालिक, हमारे इस्लामिक कंट्रियों के ख़िलाफ़ इनकी पता नहीं क्या दुश्मनी है। ये चाहते कि इस्लाम का गहवारा ख़त्म हो जाए, मगर ये नहीं समझते कि जिस दिन इस्लाम का गहवारा जोश में आ गया ना, तो तुर्की की तरफ से फ़ौजें उठेंगी, पाकिस्तान की तरफ से फ़ौजें उठेंगी, इंडोनेशिया मलेशिया की तरफ से फ़ौजें उठेंगी और जुनून का गहवारा मजबूत होगा। और जितने भी घटिया तरीन काफिरीन मुल्क है, अमेरिका, अफ्रीका, कनाडा, यूरोप और इंडिया जैसे ममालिक, इनको नस्तो नाबूद करके रख देंगे। तुर्की सदर रजब तैयब अर्दगान ने कहा था कि मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत पूरी इंसानियत का फ़र्ज़ है। बैतुल मुक़द्दस इस्लाम है। इन्होंने कहा कि इसराइल के बेईमाना हमलों पर सियासी मफादात की वजह से इनकी आंख बंद की गई, लेकिन हम फ़लस्तीनियों पर होने वाले इसराइल जुल्म पर खामोश नहीं बैठेंगे। इसराइल की हमायत करने वाले जान लें, इसराइल दी हेल्प करने वाले अमेरिका, अफ्रीका, कनाडा, यूरोप और इंडिया जेडे इसराइल को सपोर्ट करते हैं, उन्होंने असीं दस दईए, जान लें, यानी कि वो समझ लें, जान लें। अच्छा जी, जान लें, आगे क्या है? हमायत करने वाले एक दिन के साथ भी ऐसा हो मतलब कि जान लें कि हमायत करने वाले बैठेंगे नहीं, इसराइल की हमायत करने वाले, जान लें कि एक दिन इनके साथ भी ऐसा ही हो सकता है। गुज़श्ता रोज़ भी तुर्क सदर ने फ़लस्तीनियों पर इसराइल हमलों की शदीद मज़म्मत की और कहा कि कोशिश कर रहे हैं कि आलमी बरादरी इसराइल को सबक सिखा दे। पार्ट 2। तुर्की के सदर तैयब अर्दगान फ़लस्तीन पर इसराइल के हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है।
مطلب کہ ترکی صدر رجب طیب ایردوان نے انہوں نے شدید الفاظ بہت انہیں مذمت کی تھی، بڑی برائی کی تھی، چنگا کی تعداد ہاں الفاظ مذمت کی۔ ترکی صدر رجب طیب ایردوان نے ناظرین ہم منصب سے ٹیلی فوننگ گفتگو میں کی، جس میں فلسطین پر اسرائیل کے وحشیانہ حملوں سے متعلق عالمی رویے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترکی میڈیا کے مطابق صدر رجب طیب ایردوان کا کہنا تھا کہ اسرائیل قانون، انصاف اور کیا ہے ضمیر سے ماورا ایک غیر قانونی ریاست ہے، ایک بدترین غیر قانونی ریاست ہے جس کو پورے ممالک نہیں سمجھتے، غیر قانونی ریاست ہے جس کو پوری عالمی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی کہ یہ ایک ریاست، ایک ملک ہے، غیر قانونی ریاست ہے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ عالمی برادری اسرائیل کو سبق سکھا دے۔ طیب ایردوان طیب ایردوان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسی انہوں نے سمجھا رہے ہیں کہ سمجھ جاون، اگر اے لوگ نہ سمجھے امریکہ نو اسی دس رہے ہیں، اے انہوں نے کہا کہ لوگ سمجھ جان، انہوں نے کہون اسرائیل دا جڑا جواب ہے وہ انہوں نے دچا جائے۔ اگر یہ لوگ یہ کام نہ کیتا تو طیب ایردوان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسی مسلم کنٹری آپس وچ مل کے انہوں نے ایسا سبق سکھاواں دے کہ پوری زندگی یاد رکھن دے۔ یہ کافرین ملک نو میں سنا رہے ہیں، امریکہ، افریقہ، کینیڈا، یورپ اینڈ انڈیا، اور بھی کافی ممالک ہیں جو ہمارے خلاف جو چمچے اٹھے ہوئے موندی جیسے، وہ ہم سب مسلم ممالک کو ایسے نا کیڑوں کی طرح کہتے ہیں کہ سمجھتے ہیں، مگر ان کو یہ نہیں پتہ کہ جس دن یہ پاگل ہو گئے نا، مسلم پاگل ہو گئے، ان کا دماغ خراب ہو گیا، اللہ اور اللہ کے حضور کی طرف یہ جہاد میں چلنے لگے، ان کا دماغ شارٹ ہو گیا، تو یہ نہیں جانتے کہ پتہ نہیں کتنا بڑا دھماکہ ہوگا۔ پاکستان اتنا ایٹمی پاورفل ملک ہے، اور ترکی بھی، اور ایران، عراق، شام، اور انڈونیشیا، ملیشیا اور چائنا، یہ سب مل گئے نا آپس میں۔ تو میں کہتا ہوں یہ جو امریکہ، افریقہ، کینیڈا ہے نا، یہ جو کافرین ملک ہیں، انڈیا جیسے ملک تو ہمیں نظر ہی نہیں آئیں گے، ان کو نست و نابود کر کے رکھ دیں گے۔ تو میں ان کو کہتا ہوں کہ یہ سمجھ جائیں، یہ ظلم کرتے ہیں، آئے دن ہمارے اسلامک ملکوں پر ظلم کرتے ہیں۔ جس دن مسلمانوں کی مائنڈ نیبل سسٹم شارٹ ہو گیا نا، تو ان کا کچھ بھی نہیں بچے گا۔ ہمارے تو حکمران ماشاءاللہ وہ بہت گندے ہیں نا، ماشاءاللہ استغفر اللہ، میں ایسے نہیں کہنا چاہیے، ہمارے حکمرانوں کو ایسی موت انہوں نے ڈالی ہوئی ہے، ایسی پٹیاں پڑھا دیتی ہے کہ وہ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر ہمارے حکمران اٹھ پڑے نا ایک دن کہ چلو اعلان کر دو جنگ کا، جو بھی غیر ملکی جو اسلام کے بارے میں بکتے ہیں، تو ایک دن میں لائن سیٹ ہو جائے گی۔ بعد میں پھر فون کرتے ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے صدر جو امریکہ کے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھائی جنگ مت کرو، بہت بڑا نقصان ہو جائے گا، بہت بڑی بربادی ہوگی۔ تو پھر پتہ نہیں ان کو کیا، عمران خان صاحب کو ہمارے جو حکمران ہوتے ہیں ان کو پٹی پڑھاتے ہیں، یہ چپ کر جاتے ہیں، ڈرتے ہیں، پتہ نہیں اسلام کے معاملے ڈرتے ہیں۔ دوستو رائے اسپیکنگ یوٹیوب چینل کی ویڈیوز کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، تھینکس فار واچنگ۔ ملیں گے انشاءاللہ جلد نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔